जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज़ तलबा, आज हमारा लेक्चर नंबर 5 है और उसमें हमने सबसे पहले एंगर को रखा है, कंट्रोलिंग एंगर। दिस लेक्चर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दोज who think that we cannot control on our anger। अगर वो इस लेक्चर को कंप्लीट देख लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला they will get their answers, they will get their solutions that how to control our anger। सो हम इसको शुरू करते हैं और देखते हैं कि एंगर के बारे में क्या है। एंगर गुस्से के बारे में तारीफ इसकी मैं इंशाअल्लाह ताला बाद में आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले एक वैल्यूएबल, एक बहुत ही उम्दा एक एडवाइस जो कि हमारी ज़िंदगियों के बारे में प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसको पढ़ते हैं कि जिसके बारे में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तगज़ब, गुस्सा ना करो। अब गुस्सा क्यों ना करें, इसके नुकसानात क्या हैं, और अगर इसको कंट्रोल कर लिया जाए तो फ़वाइद क्या हैं, इसकी तारीफ़ क्या है, बेस्ट वेज क्या है हमारे पास, वो इंशाअल्लाह ताला हम आगे चल के पढ़ते हैं। ये स्लाइड्स मैंने दो तरह के बच्चों के लिए बनाई है, इंग्लिश में भी हैं उर्दू में भी हैं, और आखिर में चल के ज़्यादातर वो इंग्लिश वालों के लिए हैं। एक बहुत खूबसूरत वाक़या है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबाए कराम तशरीफ़ फरमा थे, तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु के पास एक सहाबी आए और कहा कि बराए करम मुझे कोई मशवरा दी। अब ज़ाहिरी बात है ये कोई ऐसा शख्स था कि जिसमें गुस्सा कूट कूट के भरा हुआ था, और उसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले इल्म भी था। इसलिए आपने उससे कहा कि तुम गुस्सा ना किया करो। उसके साथ एक जो दोस्त था, उसका साथी था, उसने फिर अपना सवाल दोहराया कि मुझे इसके अलावा और कोई नसीहत करें। आपने फरमाया गुस्सा ना करें। रवायात में मिलता है कि उस सहाबी ने कई मर्तबा बार बार वही सवाल दोहराया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुस्सा ना करो, गोया वही जवाब मिला। अब आखिरकार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्से पर ही इतना जोर क्यों दिया? तो ये बात याद रखिएगा कि इस हदीस से एक बात तो वाज़ेह होती है कि अगर इसमें गुस्से को बार बार दोहराया जा रहा है, इससे मुराद ये है कि तमाम बुराइयों की जड़, तमाम फसादात की जड़ दर हकीकत में गुस्सा ही है। और अगर कोई शख्स अपने गुस्से पर काबू पा लेता है, वो तमाम बुराइयों से निजात पा लेता है। गोया अगर देखा जाए तो तमाम बुराइयों की इब्तदा गुस्से से ही होती है। और आजकल के हमारे जो बच्चे हैं, यहाँ तक कि अब तो हर शख्स ब्लड प्रेशर का मरीज हो रहा है गुस्से में। अब वो केमिकल्स खा रहा है, वो खाद के ज़रिए, वो लिक्विड जो केमिकल दूध की शक्ल में आ रहा है उसको पी रहा है, उसकी वजह से है। ये कई वजूहात हो सकती हैं, लेकिन इसके लिए ज़रूरी ये है कि इंसान उसको काबू करे। अब सवाल ये पैदा होता है कि गुस्सा है क्या चीज़? गुस्सा वो एहसास जो इंसान अपने अंदर महसूस करता है जब कुछ इसके ख्वाहिश के मुताबिक नहीं होता। गोया वो चाहता है कि फलां काम ऐसे हो, वो फलां काम ऐसा नहीं होता, उसको गुस्सा आ जाता है। लेट्स सपोज मैं कहता हूँ यार ये फलां चीज़ वहाँ पे रख दो, वो नहीं रखता बंदा, मुझे गुस्सा आ जाएगा। मैं कहता हूँ यार मुझे फलां चीज़ पकड़ा दो, वो कहता है मैं नहीं पकड़ा रहा, मुझे गुस्सा आ जाएगा। क्रिकेट खेल रहे हो, दौरान क्रिकेट खेलते हुए अगर कोई शख्स अपनी बारी लेके कह रहे यार मेरा दिल नहीं कर रहा, हालांकि उसने भी खेलना है, इस बात में झगड़ा हो जाता है। गोया गुस्सा जो है अगर देखा जाए तो उससे सिर्फ मायूसी का और नापसंदीदगी का आपको एहसास मिलता है, इसे गुस्सा कहा जाता है। अब इसकी मज़ीद तारीफ़ात जो हैं वो आप खुद भी कर सकते हैं, और इतना मुश्किल भी नहीं है, क्योंकि हर एक शख्स को अपने बारे में बखूबी अंदाज़ा है और वो जानता है कि दर हकीकत मेरे गुस्से की वजह क्या है।
اور ہمارے پاس 90% کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ جس سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ ایک شخص آتا ہے کہ وہ تنہا رہے، وہ تنہا رہنا اس لیے چاہتا ہے کیونکہ اس کے گرد سراؤنڈنگ جو ورلڈ ہے، جو سراؤنڈنگ پیپل ہیں، وہ اس کے ساتھ نہیں چلتے، وہ اس کی مرضی کے مطابق نہیں چلتے، اور ایسا ہوتا بھی نہیں ہماری سوسائٹی میں کہ سب لوگ آپ کی مرضی کے مطابق چلیں۔ اب غصے کی کچھ اقسام ہیں، غصے کی ویسے تو 3 اقسام بیان کی جاتی ہیں، اور غالباً امام فخر الدین رازی ہیں یا امام غزالی ہیں، یہ 2-3 امام ایسے مجھے ذہن میں ایکوریٹ نام نہیں ان کا آ رہا، انہوں نے فرمایا، غالباً امام حسن بصری ہیں، انہوں نے فرمایا کہ غصے کی 3 اقسام ہیں۔ اب دیکھیں غصہ آ جانا یہ نیچرلی چیز ہے، یہ ایسا کوئی، پہلے تو یہ بات سمجھ لیں کہ یہ ایسی بات نہیں کہ یہ آپ میں عیب ہے، غصہ آ جانا فطری ہے، لیکن اس کے اوپر قابو پانا چاہیے، اور دوسرا غصہ صحیح وقت پر آنا چاہیے۔ یہ اگر آپ ایسے کہ مان لیں کہ کسی شخص کو غصہ آئے ہی نہ، اس کا مطلب وہ تو ایموشن لیس ہے، وہ تو بیمار ہے، اور اگر کوئی شخص کو کہتا ہے کہ مجھے غصہ آتا ہی نہیں، اس کا مطلب بزدل ہے وہ تو۔ غصہ ایک فطرتی عمل ہے، اور یہ اگر آپ تاریخ میں اٹھا کے دیکھیں تو بڑے بڑے لوگوں نے استعمال کیے، لیکن بالکل حق کے راستے کے اوپر استعمال کیے۔ تو وہ امام فرماتے ہیں غصے کی 3 قسمیں، جس میں سب سے بری قسم وہ ہے کہ انسان کو غصہ بہت جلد آ جائے لیکن دیر تک رہے گا۔ گویا ہمارے خاندانوں میں دیکھیں، اگر آپ بھائیوں کے بہنوں کے درمیان جھگڑا ہو جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں جدی حال مرضی چلا جائیں، میرے پرال کدی نہ جائیں، تو گیا تو بس پھر ساڈے گھروں تو چلا جائے، یعنی کہ وہ یہ بات کلیئر کر دیتا ہے، پھپھو کے کا لڑائی ہو گئی ہے، ساری دنیا چلا جائیں، اپنی پھپھی حل کدی نہ جائیں، گیا تو بس ساڈا تعلق تیرا تعلق ختم ہو گیا۔ گویا یہ غصہ اتنا بڑھ جاتا ہے کہ یہ نسلیں تباہ کر کے رکھ دیتا ہے، پوری کی پوری نسلیں تباہ کر کے رکھ دیتا ہے۔ اس کے بعد وہ فرماتے ہیں غصے کی جو دوسری قسم ہے وہ دیر سے آتا ہے اور جلدی آتا ہے اور جلدی چلا جاتا ہے، یہ غصے کی قسم ہے۔ جتنی جلدی آتا ہے اتنی تیزی سے چلا جاتا ہے، جیسے سمندر کی جھاگ ہوتی ہے، جب لہریں سمندر کے کنارے پر آتی ہیں دیکھا کتنے جھاگ بن جاتی ہے، پھر ایک دم فوراً بیٹھ جاتی ہے۔ اسی طرح وہ کہتے ہیں یہ غصے کی دوسری قسم ہے، لیکن سب سے بہترین غصے کی قسم وہ کہتے ہیں وہ ہے کہ انسان کو بہت دیر بعد غصہ آئے، بڑے مسئلے ہو جائیں، بڑی باتیں ہو جائیں، وہ بندہ بیٹھا ہوا چل کر رہا ہے، اس کو سکون ہے، اس کو کوئی پریشانی نہیں ہے۔ اگر ایسا ہو جائے اور اس کو غصہ آ جائے بہت دیر بعد تو فوراً ہی چلا بھی جائے، فوراً ٹھیک بھی ہو جائے، کسی قسم کا کوئی مسئلہ بھی نہ بنے، تو وہ فرماتے ہیں کہ یہ غصے کی سب سے بہترین قسم ہے۔ یہ غصے کی 3 اقسام ہیں۔ اب یہاں پر ایک احساس ہے کہ غصے کی جو مختلف سطحیں ہیں ان کے احساسات کیا ہوتے ہیں۔ ہلکا غصہ نارمل جو ہوتا ہے، یہ احساس سمندری ناراضگی ہے، یعنی کہ سمندری جھاگ کتنا، جس نے ابھی میں نے بیان کیا، سیکنڈز میں ختم ہو جاتا ہے، یہ بالکل ہلکا سا غصہ ہے، آیا فوراً چلا گیا، پتہ ہی نہیں لگا۔ دوسرا وہ کہتے ہیں کہ یہ غصہ مضبوط غصہ ہوتا ہے، اس کے ویریس لیولز ہیں، مختلف اس کے لیولز ہیں اینگر کے۔ اس اینگر میں کیا ہوتا ہے کہ انسان کو یہ احساس ہوتا ہے جس میں یہ احساس ہم سے کچھ کرنے کا مطالبہ کرتا ہے۔ وہ جب آپ غصہ ہوتے ہیں تو تھوڑا سا بے قابو ہوتے ہیں، دل کرتا ہے بندہ چیخے چلائے، کسی کو گالیاں دینا شروع کر دے۔ ویسے تو ہمارے خیر لاہور میں تو یہ بڑی بات مشہور ہے کہ وہ لاہوریے ہی نہیں جو باہر بات کے ساتھ گالی نہ دے۔ خیر یہ بھی ایک اپنی تھیوری بنائی ہوئی، پتہ لوگوں نے، سمجھ نہیں آتی ہے کیسی خوبصورت تھیوری ہے جی۔ الغرضی یہ دوسرا جو مڈل غصہ ہے، اسٹرانگ جس کو ہم کہتے ہیں، طاقتور غصہ، اس میں یہ ہوتی ہے کہ وہ ڈیمانڈ کرتا ہے ٹو ڈو سم تھنگ، اسکریمنگ، شاؤٹنگ، گالیاں دینا، اس طرح کی چیزیں ہم سے ڈیمانڈ کرتا ہے۔ یہ دوسرے اس کی غصے کی سطح ہے، لیول ہے۔ اب اس کا جو تھرڈ لیول ہے وہ بہت ہی شدید غصہ ہے، وہ دس فیلنگز میکس اس ٹو ڈو سم تھنگ فزیکلی، وہ آپ کو کچھ جسمانی طور پر کسی کو مارنا، کسی کو دھاڑنا، اس چیزوں پہ مجبور کرتا ہے، یا انسان کسی کو مارنا شروع کر دیتا ہے۔ اچھا، اس کے آگے ناراضی،
नाराज होने के खतरात, यानी कि डेंजर ऑफ गेटिंग एंगर। जब गुस्सा बढ़ता है और उरूज पर पहुंच जाता है, जब गुस्सा बढ़ता है और अरूज पर पहुंच जाता है तो इंसान अपने पर काबू नहीं पाता और वो फट जाता है। और मैंने ऐसे लोग अपनी लाइफ में देखे हैं जो सेकंड्स में यूं ऊपर जाते हैं, यूं ऊपर जाते हैं, अल्लाह माफ करे, लगता है कि बस अब ये किसी को कत्ल कर देगा। और वो भी एक शिक मैं आपको आगे बताऊंगा इसकी किस्म, कि जिसमें ऐसा होता है कि इंसान एकदम बेकाबू हो जाता है, उसको पता ही नहीं लगता मैं क्या कर रहा हूँ। नेक्स्ट, हजरत अली का एक कौल, बड़ा खूबसूरत कौल है, और ये मैंने बचपन में किताब है उसूल शाशी, ये अरबी की किताब है, दरस निज़ामी में पढ़ाई जाती है, मैंने उसमें ये कौल पढ़ा था। और उसमें वो फरमाते हैं कि तलवार का जो जख्म है, सॉर्ड का जो जख्म है, वो भर जाता है अगर लग जाए, लेकिन जो जबान का, टंग का हमारे जो जख्म है वो कभी भी ठीक नहीं होता। गोया गुस्से में इंसान को अपनी जुबान पर काबू करना चाहिए। ये जिस जुबान के अंदर आप देखें बज़ाहिर किसी किस्म की आपको कोई हड्डी नहीं नजर आती, और इसमें हड्डी है भी नहीं लेकिन अगर ये गुस्सा आ जाए और ये जुबान इस्तेमाल होना शुरू हो जाए तो इस जुबान से सर हड्डियां टूटना, हम टूटती भी हमने देखी। गोया कि आपकी जुबान में हड्डी नहीं है लेकिन वो हड्डियां तोड़ने का काम कर जाती है। लिहाजा जब भी इंसान को गुस्सा है तो उसको सबसे पहले तो उस पर कंट्रोल करना चाहिए। अब यहाँ पर देखें गुस्सा इंसान से क्या क्या लेके क्या जाता है। सबसे पहले मे क्रॉस द लिमिट्स एंड अल्लाह विल बिकम अनहैप्पी। जब इंसान गुस्सा होता है तो सबसे पहले उसका आप जुर्म समझ लें या सजा समझ लें, या उसका जो रिवॉर्ड है गुस्से का, उसका जो उसको बतौर इनाम मिल रहा है, बतौर सजा मिल रहा है, या बतौर जजा मिल रहा है, या वो खुद गुस्से की वजह से उसको अर्न कर रहा है, वो क्या है, अल्लाह उससे नाराज हो जाता है, क्योंकि अल्लाह को गुस्से वाले लोग पसंद नहीं है। सेकंड, मे बिहेव इन सच अ वे दैट ही हिमसेल्फ विल लूज रिस्पेक्ट। मे भी ऐसा हो सकता है कोई शख्स किसी ऐसे शख्स के सामने गुस्सा कर दे जिसके सामने उसकी बड़ी रिस्पेक्ट हो, बड़ी इज्जत हो, लेकिन चूंकि अब गुस्सा हो गया है तो अब उसकी वो इज्जत जो बनी हुई थी वो चली गई। ही विल नॉट बी एबल टू बिहेव लाइक अ जेंटलमैन। जब गुस्सा आता है तो वो एक नॉर्मल इंसान की तरह, एक बहुत ही संजीदा इंसान की तरह बिहेव नहीं करता। गोया गुस्सा इंसान से संजीदगी भी छीन लेता है। आखिर में वो क्या करता है, ही कैन नॉट बिहेव विद इखलाक, यानी कि गुड करेक्टर्स जो हैं, जिसे आदाब मैनर्स कहते हैं। जब ये गुस्सा आता है तो उसमें ये चौथी स्थिति भी पैदा हो जाती है कि वो फिर इखलाक से काम नहीं लेता। जाहिर बात है अपने होशी खो बैठा है तो फिर इखलाक कहाँ पे जाएगा। उसके बाद नबी करीम अलैहिस्सलाम की एक और हदीस मुबारक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ही इज नॉट अ वेरी स्ट्रॉन्ग रेसलर who throws his opponent on the ground, नॉकआउट। गोया पहलवान वो शख्स नहीं है जो अपने ओपोनेंट को, जो अपने हरीफ को लड़ाई के दौरान जमीन पर लगा दे, उसकी कमर या पुश्त या उसको गिरा दे। ये बहादुरी या पहलवानी नहीं है हजरत। बट द चैंपियन इज, कौन है चैंपियन, ही हु इज एबल टू कंट्रोल हिज नफ्स एट द टाइम ऑफ एंगर। यानी कि वो शख्स पहलवान है जो गुस्से के वक्त अपनी जुबान पर, अपने नफ्स पर, अपनी बातों पर कंट्रोल करता है। ये सबसे बड़ा पहलवान शख्स है। गोया कि कोई भी ऐसा शख्स जो समझता है मैं बड़ा ताकतवर हूँ, मेरे से कोई ताकतवर नहीं है, तो फिर सर उसको ये देखने कि क्या वो अपने गुस्से पर कंट्रोल पा लेता है या नहीं पाता। अब जो शख्स गुस्सा नहीं करता उसको क्या रिवॉर्ड क्या मिलता है। सबसे पहले तो ये याद रखें, जिस शख्स को फीलिंग्स हैं गुस्से की और वो अपने आप से बेकाबू हो जाता है तो उसके लिए न जन्नत है न जन्नत में मौजूद इनामात है। अब ऐसा क्यों है कि अगर कोई शख्स गुस्से पे कंट्रोल नहीं कर पाता तो उसके जन्नत से क्या ताल्लुक है, उसका हूरों से क्या ताल्लुक है, उसका वहां के इनामात से क्या ताल्लुक है।
اس کے وہاں کے نعمتوں سے کیا تعلق ہے حضرت؟ جب آپ غصہ کرتے ہیں تو غصہ آپ کے تکبر اور غرور کی پہلی سیڑھی ہے. اور جیسے کہ ہم نے پہلے حدیث سٹارٹ میں پڑھ لی تھی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام برائیوں کی جڑ کو غصہ قرار دے دیا، کہ غصے کو تمام برائیوں کی جڑ قرار دینے سے مراد یہ ہے کہ یہ جنت میں تو وہ شخص جا ہی نہیں سکتا جو تکبر کرے گا. اور اگر آپ کو یہ یاد ہو تو ابلیس کو بھی جنت سے اسی لیے نکالا گیا تھا کہ حضرت اس نے تکبر کیا تھا، اس نے غرور کیا تھا. اور غرور اور تکبر اس کو غصے سے آیا تھا جب اس نے حضرت جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پتلے کو ٹھوکر ماری تھی. در حقیقت وہ حضرت غصہ تھا جس کی وجہ سے وہ آگ آگ بگولا ہو گیا. اب اگلی بات سنو ذرا. فیلنگ آف اینگر از لائک اے نائف. غصے کو آپ حضرت صاحب یہ سمجھ لیں کہ یہ ایک چھری ہے، چاقو ہے. اگر آپ نائف کو استعمال کرتے ہیں کسی کے مرڈر کے لیے تو آپ سمجھ لیں کہ آپ نے ایک جرم کیا ہے، گناہ کیا ہے. لیکن اسی چاقو سے اگر آپ دیکھیں تو انسان جانور ذبح کرتا ہے، بسم اللہ اللہ اکبر تکبیر پڑھتا ہے، ذبح کرتا ہے، گوشت باندھتا ہے اسی چھری سے. لیکن یہ اچھی چیز ہے. اگر آپ چھری سے کسی کا قتل کر دیں تو یہ گناہ ہے، یہ سزا ملے گی آپ کو اس کی. لیکن اگر آپ اسی چھری سے جانور کو ذبح کرتے ہیں تو ثواب ملے گا آپ کو. اور if we make slice of fruit with the knife and distribute it to people, it is a good deed. گویا اگر ہم اپنے اسی چھری سے چاقو سے پھلوں کے ٹکڑے کرتے ہیں، اس کو تقسیم کر کے لوگوں میں بانٹتے ہیں تو یہی چیز اچھی بن جاتی ہے. گویا چاقو ایک ہی ہے لیکن اس کے استعمال کے طریقے دو دو. تو وہ یہاں پر کہتے ہیں the knife is itself is not good or bad. یہ تو اچھی چیز یا بری چیز کچھ میں نہیں، یہ ایک آلہ ہے استعمال کرنے کے لیے. ہاں it is how we use it. ہم اس کو یوز کیسے کر سکتے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو اسی کو غصے میں جب آپ استعمال کر رہے ہیں تو اس کا استعمال کہیں اور جا رہا ہے. لیکن اسی کو جب آپ کسی کے فائدے کے لیے استعمال کر رہے ہیں تو آپ کو اس کا فائدہ بھی ہو رہا ہے، ثواب بھی ہو رہا ہے. لیٹس سپوز اینگر از اے نیچرل. وہ سٹارٹ میں نے بات کی تھی. غصہ جو ہے وہ ایک فطرتی عمل ہے، بلکہ اس کو یوں کہنا چاہیے کہ یہ ہمارے لیے ضروری ہے. ایسا نہیں ہو سکتا. لیٹس سپوز آپ کے گھر میں کوئی ڈاکو چور آ گئے تو آپ کیا کہیں گے؟ اور وہ آ کے آپ کے والدین کے ساتھ، آپ کے بیوی بچوں کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے. اب ظاہری بات ہے ڈاکو حضرت صاحب کو دعوت دینے تھوڑی آیا آپ کو محفل میں لاتی. ظاہری بات ہے وہ مارے مرے گا، کسی کو گالی گپا دے گا. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو وہاں پر غصہ نہیں کرنا چاہیے بلکہ کام ڈاؤن ہو جانا چاہیے، بلکہ آپ کو اس کو یہ کہنا چاہیے کہ حضرت صاحب آپ تشریف لے آئے ہیں، بہت بہت شکریہ، میں آپ کا بہت دل سے مشکور ہوں کہ آپ ہمارے گھر آئے ہیں ڈاکہ ڈالنے کے لیے، پلیز ڈاکہ ڈالیں اور ہمارے گھر والوں کو دو چار تھپڑ ماریں، بلکہ اس کو تو دو چار ایکسٹرا ہی لگا کے جائیں. ایسا ہوگا نہیں ہوگا. بلکہ آپ اس پر غصہ ہوں گے، آپ اس کا اپنا دفاع کریں گے، جس کو آپ انگلش میں ڈیفینس کہتے ہیں. آپ اس پر جو ہے وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کریں گے. وہ اسی طرح کریں گے نا کہ آپ غصے سے آگے بڑھیں گے، آپ محبت سے آگے نہیں بڑھیں گے کہ ڈاکو بھائی آئیں پلیز، میں آپ کو روکنا چاہتا ہوں، پلیز آئیں مجھے حق کریں اور یہاں سے دفع ہو جائیں. ایسا تو نہیں ہوگا. بلکہ آپ جتنی آپ کے پاس فورس ہوگی اپنے جسم کے مطابق، اپنی طاقت کے مطابق جتنی بھی فورس ہوگی سر آپ لگا دیں گے. اور اس کو لگانے کا مقصد کیا ہوگا؟ آپ اس سے بیماری سے چھٹکارا پانا چاہ رہے ہیں. انڈرسٹینڈنگ آف دا حدیث. اب لا تغضب والی حدیث کو آپ سمجھیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس میں کیا ہمیں میسج دیا؟ میسج آپ سسٹم دے دیتے ہیں کہ ڈو ناٹ بیکم اینگر. دا لیسن بینگ ٹاٹ ٹو اس از ناٹ ٹو مس یوز اور اینگر. اس پوری حدیث سے مراد یہ ہے غصہ نہ کرو سے مراد یہ قطعی نہیں ہے کہ آپ غصہ نہ کریں. اس سے مراد یہ ہے کہ اس کو آپ غلط جگہ پر استعمال نہ کریں، مس یوز نہ کریں، ناٹ ٹو یوز ان دا رانگ پلیس. گویا آپ اس کو غلط جگہ پر استعمال نہ کریں. غصہ کریں، غصہ استعمال بھی کریں، لیکن اس کو درست جگہ پر کریں. اب آپ دیکھیں نا، غصہ ہے
अब आप एक शख्स अपने वालिद के सामने खड़ा हुआ है और वालिद साहब को गुस्सा, उन्होंने एक तमाचा आपके मुंह पे दिया, गुस्सा आया, क्यों? अब्बा जी ने थप्पड़ मारा, लेकिन अब आप गुस्सा आया, लेकिन अब यहाँ पर इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। लेकिन वही थप्पड़ अगर आपको, थप्पड़ तो भाई दरकिनार, थप्पड़ तो बहुत दूर की बात, हजरत आपकी गाड़ी को हवा भी छू जाए किसी बाइक की, आपको लगे कि ये लगने लगा था, तो सर बाहर निकल के हम उसकी ऐसी तैसी की फेर के रख देते हैं। ये सर गलत है, ये रॉन्ग प्लेस है। लिहाजा हमें चाहिए कि गुस्से का इस्तेमाल तभी करें जब हमें उसका फायदा भी हो। अब मेथड टू कंट्रोल आ रहा है। सबसे पहले गुस्से को कंट्रोल करने का मेथड क्या है? सबसे पहले तो ये है कि आप दुआ करें नमाज के अंदर, सेव मी ओ अल्लाह, सेव मी फ्रॉम द इवल। अब दर हकीकत चूंकि गुस्सा शैतान की तरफ से है, तो अल्लाह से दुआ करें, नंबर एक। सेकंड नंबर पर मेक अ जिक्र, आप जिक्र करें, व्हेन वी रिमेंबर अल्लाह ऑल इवल हैबिट्स फ्रॉम द हार्ट विल लीव। जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो दिल से तमाम की तमाम शैतानी बुराइयां हमसे दूर हो जाती हैं। अब लेट्स सपोज, वो कहता है तीसरी हेडिंग में अगर आप देखें, वो कहता है कि हमारे पास एक कोठी है खाली, तो जाहिर बात है जब आप उस खाली जंगल या खाली घर छोड़ देंगे तो उसमें बिच्छू भी आ जाते हैं, उसमें हर चीज़ें आ जाती हैं, तो हो सकता है उसमें ज़्यादा नुकसानदेह वाली चीज़ें रहती हैं। लेकिन अगर कोई शख्स वहाँ पर मुकीम है, सफाई शफाई करता है, साफ सुथरा, जिस तरह हमारे घर में, तो वहाँ पर आप देखें कि बिच्छू सांप इस तरह की चीज़ें मौजूद नहीं होती, क्योंकि हम उसकी सफाई करते रहते हैं। इसी तरह मेरे अजीज़, जब इंसान अल्लाह का जिक्र करता है तो उसका दिल साफ होता रहता है। ये आपके सामने इसके एक बिल्कुल एग्जाम्पल, पिक्चर्स की एग्जाम्पल है कि एक ऐसा घर है कि जो बिल्कुल खंडर बन चुका है, तो वहाँ पर सांप का होना, बिच्छू का होना बिल्कुल नॉर्मल सी बात है। और जब आप जेलसी करते हैं, एंगर करते हैं, हेटेड करते हैं, ये तमाम चीज़ें करते हैं, ये जिक्र के बगैर दिल है तो वो इस तरह हो जाता है। जब आप जिक्र करते हैं तो वो खूबसूरत, हाँ, साफ और शफाफ और बिल्कुल पाक दिल जाता है। अब सिंपल स्टेप्स हैं आपके गुस्से को ठंडे करने के लिए, जिसमें से ये काफ़ी ज़्यादा लिखे हुए हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ 2 से 3 चीज़ें मैं आपको इसमें मेंशन कर देता हूँ। कि सबसे पहले, मूव अवे फ्रॉम द पर्सन द ऑब्जेक्ट दैट हैज़ मेड यू एंगर। सबसे पहले तो उस चीज़ से, उस शख्स से दूर हो जाए जो आपको गुस्सा दिलाती है। नंबर 2, हैव अ ग्लास ऑफ वाटर, आप पानी पिए। मेक अ वुजू, आप वजू करें। इफ स्टैंडिंग, अब देन सिट डाउन। इफ सिटिंग, देन ले डाउन। अगर आप खड़े में हैं तो आप बैठ जाएं, अगर बैठे हैं तो आप लेट जाएं। इट्स मीन आप पोजीशन चेंज करें, आपका ध्यान बट जाएगा। अगर आप वजू करेंगे तो इससे गुस्सा क्यों ठंडा होगा ये भी आपको बताऊंगा। अगर आप पानी पिए तो उससे आपको, आपका गुस्सा क्यों ठंडा होगा, ये भी इंशाअल्लाह ताला हम बताएंगे। और आखिर में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से मुबारक है कि जब गुस्सा आए तो फ़ौरन आप शैतान से पनाह मांगें और कहीं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। और ये इंसान को शैतान के गुस्से से, वसवसे से दूर कर देता है। एंगर कम्स फ्रॉम शैतान, डेविल। सबसे पहले याद रखें कि शैतान आग से बना हुआ है और जिन हैज़ बीन क्रिएटेड फ्रॉम फायर, और जिन, शैतान इसकी किस्म है और ये उसी में से बना गया है। अब आपको वो समझ आ रही होगी बात कि वज़ू क्यों किया जाता है, चूँकि हमने ईवल को ख़त्म करना है, डेविल को ख़त्म करना है, शैतान को दूर भगाना है, जिन को दूर भगाना है। ये आग से बने हुए हैं, लिहाजा 2 चीज़ें या 3 चीज़ें हमें आग से बचा सकती हैं। या तो हम उससे भाग जाएं, या हम उसके ऊपर पानी डाल दें, या इस तरह के मामलात करें तो हम बच सकते हैं। और जो रवायात में तीनों तरीके पहले बताए गए हैं कि आप उस चीज़ से दूर हो जाएं, या आप वज़ू कर लें, या आप पानी पी लें, इन तीनों तरीक़ों से वाज़े होता है कि आप एंगर से बच सकते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया कि आप क्या करें, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें, जिससे शैतान दूर हो जाएगा, रफ़ा हो जाएगा। सामिन मोहतरम, ये छोटा सा लेक्चर था, ज़्यादा तवील नहीं था, इसको हम ज़्यादा तवील भी नहीं करेंगे इंशाअल्लाह ताला।
اینگر کے حوالے سے جو آپ نے سیدھا سیدھا باتیں ہیں وہ آپ نے پڑھ لی ہیں۔ امید ہے کہ آج کی آپ کو یہ ویڈیو، ہمارا جو لیکچر ہے وہ پسند آیا ہوگا۔ اپنے دعا میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی ہم اگلے لیکچر کے ساتھ ملیں گے، تب تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔